अस्सलाम वालेकुम। बनी इसराइल की मलका जो कि कुत्तों की ग़िज़ा बन गई। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल सच्ची बातें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। नाज़रीन, कहा जाता है बनी इसराइल की मलका जो कि कुत्तों की ग़िज़ा बन गई। तारीख़ी कुतुब में बहुत से ऐसे वाक़यात दर्ज हैं जो कि इस्लाम से पहले गुज़रे अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बारे में हैं, जिनको इसराइलियात कहा जाता है, यानी ऐसी कहानियाँ जो कि बनी इसराइल की ज़ुबानों से सुनकर मुसलमानों में मशहूर हुईं। इनमें मलका अज़ाबील की कहानी बहुत मशहूर है, जो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वफ़ात के बाद मलका बनी थी। इनकी कहानी बहुत मशहूर और सबक आमूज़ है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में बनी इसराइल की सल्तनत उरूज पर थी। आप अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद इनके बेटे अहबाम के दौर में सल्तनत दो हिस्सों में बट गई। जनूबी फ़लस्तीन में यहूदिया नाम की एक सल्तनत कायम हुई, जबकि शुमाली फ़लस्तीन में इसराइल के नाम से एक रियासत का क़याम हुआ। इन दिनों सईदा यानी मौजूदा लबनान की शहजादी इज़ाबील की खूबसूरती के चर्चे 400 आम थे। चनाचे इसराइल का बादशाह, जिसका नाम उखैब था, इससे शादी करके इसराइल ले आया। इन दिनों लबनान और शाम में बाल की पूजा की जाती थी। बाल कुनैकी अक़वाम का एक कदीम देवता था। उखैब अव्वल दर्जे का रन मुरीद साबित हुआ और अपनी मलका इज़ाबील के कहने में आकर बाल की पूजा शुरू कर दी। उखैब ने इसराइल के सदर मुकाम सामरिया में बाल की बहुत बड़ा और आलीशान मंदिर तामीर किया। इसको देखकर इसकी रियाया बाल देवता की पूजा करने लगी। इसी तरह सामरिया शहर का नाम बाल बक यानी बाल का शहर पड़ गया। पूरे मुल्क में बाल की इबादत गाहें तामीर हो गईं और उसके नाम पर कुर्बानियां दी जाने लगी। अल्लाह वाले लोग और यूं यहूदी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बताए हुए दीन से मुनहरिफ हो गए। ऐसे वक़्त में भी चंद अल्लाह वाले लोग थे जो लोगों को बुरे कामों से रोकते और अल्लाह ताला की तरफ बुलाते। उन्हीं हजरात में एक नेक बुजुर्ग यर्मिया भी थे। बाल की पूजा के एक ख़ास दिन मलका इज़ाबील और बादशाह उखैब बाल के मंदिर में मौजूद थे और पूजा ज़ोर शोर से जारी थी। तब यर्मिया उखैब के पास आए, उसे समझाने की कोशिश की कि बुत परस्ती छोड़कर अपने दीन हक की तरफ लौट आए। उखैब तो उस बात पर खामोश रहा, मगर मलका इज़ाबील पूजा में खलल डालने पर भड़क उठी और अपने सिपाही का नेज़ा लेकर हज़रत यर्मिया के सीने में घोंप दिया। आप एक दिल खराश आह के साथ ज़मीन पर गिर गए, मगर आपकी नज़रें बदस्तूर इज़ाबील पर जमी रहीं। आपने मरने से पहले इज़ाबील से कहा, तूने मुझे हक गोई की पादाश में मार डाला है, अब तो इंतज़ार कर जब तू इसी तरह मारी जाएगी और जंगली कुत्ते तेरा गोश्त नोच नोच कर खाएंगे। अहले ईमान के हौसले पस्त। इसके बाद रन मुरीद उखैब और इज़ाबील वहां से चले गए। इस वाक़े के बाद अहले ईमान के हौसले काफी पस्त हो चुके थे। वो देख चुके थे कि इज़ाबील का इनके बादशाह पर कितना असर है। वो खूबसूरत होने के साथ साथ इंतहाई मगरूर और सफ़ाक थी। सिर्फ एक औरत ने पूरे बनी इसराइल को बुत परस्ती की राह पर डाल दिया था। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल में नबी मबऊस किया। हज़रत इलियास जीलात शहर के रहने वाले थे। बाइबल में आपका तज़किरा इलिया के नाम से मौजूद है। आप सामरिया में उखैब के दरबार में तशरीफ़ ले गए और उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन उखैब और उसकी बीवी ने आपकी एक ना सुनी और कहा कि अब अजीम बाल ही हमारा देवता है। ये सुनकर आप वहां से सरजमीन अरब की तरफ तशरीफ ले गए और वहां तबलीग करने लगे।
لیکن آپ کے جانے کے بعد سامریہ میں بارش تو دور اوس تک پڑنی بند ہو گئی۔ بال کے نام پر خوب چڑھاوے اور قربانیاں دی گئیں، مگر نتیجہ بے سود۔ قحط اتنا بڑھ گیا کہ لوگ لوٹ مار پر اتر آئے، یہاں تک کہ بادشاہ کے محل کا گہراؤ کر لیا اور اس کے کچھ حصوں کو آگ لگا دی گئی۔ حضرت الیاس کی تجویز۔ اب بادشاہ انتہائی پریشان ہوا اور حضرت الیاس کو ڈھونڈ کر ان سے بارش کے لیے دعا کی درخواست کی، لیکن یہ بات ایزابیل اور بعل کے پجاریوں کو ناگوار گزری اور وہ حضرت الیاس علیہ السلام کی مخالفت پر اتر آئے۔ حضرت الیاس نے تجویز پیش کی کہ تم اپنے معبود بعل کے نام کی قربانی دو اور میں اللہ کے نام کی قربانی دوں گا۔ جس کی قربانی قبول ہوگی اس کے معبود سے بارش کے لیے دعا کی جائے گی اور دوسرے فریق کو سزائے موت دی جائے گی۔ عجیب دستور۔ اس زمانے میں دستور یہ تھا کہ قربانی کا جانور ذبح کر کے ایک میدان میں چھوڑ دیا جاتا۔ قبولیت کی نشانی یہ تھی کہ غیب سے ایک آگ نمودار ہو کر قربانی کے جانور کو جلا دیتی تھی۔ غیبی آگ نے حضرت الیاس علیہ السلام کی قربانی کو جلا کر راکھ کر دیا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا۔ اس نے حضرت الیاس علیہ السلام سے معافی مانگی اور پجاریوں کے قتل کا حکم دے دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت الیاس علیہ السلام نے اللہ کے حضور بارش کی دعا کی، دعا قبول ہوئی، خوب بارش برسی اور خوشحالی لوٹ آئی۔ اخیب محل لوٹا تو ایزابیل نے اسے دوبارہ گمراہ کر دیا اور دونوں حضرت الیاس علیہ السلام کی جان کے دشمن بن گئے اور یہ ملک دوبارہ بت پرستی، شراب نوشی، زنا اور دیگر برائیوں کا مرکز بن گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہودیہ میں بت پرستی عام ہو گئی، جس کی وجہ سے ایزابیل کی بیٹی تھی جس کی شادی یہودیہ کے بادشاہ یہورام سے ہوئی تھی۔ یوں یہورام اور اس کے ساتھ پورا فلسطین بعل پرست بن گیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے انہیں سمجھانے کی آخری کوشش کی، لیکن یہورام اور اخیب دونوں نے آپ کی بات حقارت سے ٹھکرا دی۔ اب عذاب کی باری تھی۔ اسرائیل اور یہودیہ کی سرحد پر کچھ وحشی قبائل آباد تھے جو کبھی کبھی سرحدوں پر لوٹ مار کیا کرتے۔ وہ اتنے طاقتور ہو گئے تھے کہ انہوں نے یہودیہ پر چڑھائی کر دی۔ سارے شہر میں لوٹ مار کر کے آگ لگا دی گئی۔ حاصل کلام، ایزابیل کی بیٹی کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ یہودیہ کے بادشاہ یہورام نے چھپتے چھپاتے ایک غار میں پناہ لی، جہاں اسے ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ اس کی آنتیں اس کے جسم سے باہر نکل آئیں۔ ان وحشی قبائل نے اسرائیل کا رخ کیا اور خوب تباہی پھیلائی اور ہر گھر کو اجاڑ کر رکھ دیا۔ اخیب بادشاہ اور اس کی بیوی کو قتل کیا گیا۔ لوگوں نے وہ منظر بھی دیکھا کہ اس کی لاش میں ایک نیزہ لگا ہوا ہے اور اس کی لاش کو جنگلی کتے کھا رہے ہیں۔ اس وقت اہل ایمان نے جان لیا یہ ایک نبی اور اللہ کے ولی کی بد دعا تھی جس نے ان کو اس حال میں پہنچایا۔ ناظرین، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خوب خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔